आपकी मेज़बान निदा सैफी ब्रादरान इस्लाम आप सबको जहाँ जहाँ आप देख रहे हैं एक फिर खुश आमदीद कहती हूँ। और नाज़रीन, ये जब हम फिर से वापस आते हैं तो मैं हमेशा कहती हूँ कि अपनी दुआओं को, इबादत और रियाजतों को तेज़ कर दीजिए, क्योंकि ये दुआ की घड़ियाँ हैं इस वक्त, और जितनी ज़्यादा हम दुआ करेंगे रब ताला उसको अपनी बारगाह में कबूल फरमाएगा बेशक। और उससे पहले हम अपनी ट्रांसमिशन के सिलसिले को आगे बढ़ाएं। ट्रांसमिशन के इंग्रेडिएंट्स जो स्पॉन्सर्स हैं वो इंतहाई अहम है। इस ट्रांसमिशन के स्पॉन्सर्स की तरफ जी चलती हूँ, और ट्रांसमिशन के स्पॉन्सर्स में सबसे पहले हमारे साथ इस ट्रांसमिशन को जो स्पॉन्सर कर रहे हैं उसमें शामिल हैं जी 7 अप पेप्सी। इस ट्रांसमिशन को स्पॉन्सर कर रहा है मुगलिया निम्को, जिनका स्लोगन है थोड़ा सा नमकीन हो जाए। इस ट्रांसमिशन के स्पॉन्सर्स में हैं नेल्सन पेंट्स, यही तो रंग है जिंदगी के। इस ट्रांसमिशन में शामिल है रूह अफ़ज़ा, और 100 साल से ज़्यादा हो गया रूह अफ़ज़ा को एनर्जाइजिंग रिफ्रेशिंग ड्रिंक बनाते हुए। इस ट्रांसमिशन के स्पॉन्सर्स में शामिल है एसके मार्केटिंग बाय सिद्दीक यानी टोक्यो प्रिकली हीट पाउडर एंड टोक्यो नीम सोप। इस ट्रांसमिशन में शामिल है फोर्टाइल। ट्रांसमिशन में शामिल है जी अफीफ ग्रुप। इस ट्रांसमिशन को स्पॉन्सर कर रहा है। इस ट्रांसमिशन को स्पॉन्सर कर रहे हैं नसीम मसाले। इस ट्रांसमिशन को स्पॉन्सर कर रहा है शेख मसाले। इस ट्रांसमिशन को स्पॉन्सर कर रहे हैं गुड मिल्क। इस ट्रांसमिशन को स्पॉन्सर कर रहा है क्विज। इस ट्रांसमिशन को स्पॉन्सर कर रहा है हमारे साथ बॉम्बे लाइट हाउस जी। बॉम्बे लाइट हाउस के भी गिफ्ट हैम्पर इस ट्रांसमिशन में शामिल हैं जी। साथ ही बॉम्बे लाइट हाउस के अलावा जो ट्रांसमिशन में स्पॉन्सर्स में शामिल हैं उनमें हमारे पास फूड स्पॉन्सर्स भी हैं, जिसमें जी स्कीमो आइसक्रीम, और साथ ही कराची जायका हलीम, और साथ ही जी मैं बात करूं ढाका स्वीट्स एंड बेकर्स की, जो इस ट्रांसमिशन का एहतमाम करता है इफ्तारी का। और साथ ही जी पिज़्ज़ा पॉइंट, जो कि आपको 1 2 3 4 नहीं बल्कि आपको दे रहा है 55% डिस्काउंट। पिज़्ज़ा पॉइंट आपके साथ शामिल है। तो ये सारे हमारे ट्रांसमिशन के स्पॉन्सर्स, लास्ट बट नॉट द लीस्ट जी। और हमारा आउटफिट भेजा है जी शामरिफ्स ने, थैंक यू सो वेरी मच शामरिफ्स एज वेल। गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाऊंगी। आज का मौजू ज़कात के एतबार से मुफ्ती मोहम्मद जाहिद हसन रिजवी साहब भी यहाँ मौजूद हैं, और साथ हमें ज्वाइन करें हामिद साबरी कव्वाल हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं। उनको भी खुश आमदीद कहती हूँ। कैसे हैं आप लोग हामिद साबरी कव्वाल? शुक्र है। ठीक है जी। मुफ्ती साहब आपकी तरफ आऊंगी। मुफ्ती साहब, ज़कात के ऊपर बात कर रहे थे, हमने वो बात की कि किन किन लोगों को ज़कात जायज़ है, किस तरह से और दी जा सकती है, और ज़कात का निसाब क्या है। लेकिन अब हम बात करते हैं जी कि ज़कात किन लोगों को देना जायज़ नहीं है। जैसे कि लोग कहते हैं माँ बाप पे, दादा दादी पे, नाना नानी पे, इन पे जायज़ नहीं है। तो इसके अलावा और कौन से लोग हैं जिनके ऊपर ज़कात जायज़ नहीं है, जिनको देना? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक कानून है कि जिन लोगों को ज़कात नहीं दी जा सकती, उनमें पहली बात यह है कि इंसान अपनी असल और अपनी फ़र्क को ज़कात नहीं दे सकता। अच्छा। असल से मुराद यह है कि अपने वालिद को, अपने दादा को, और फ़र्क से मुराद यह है कि अपने बेटे को या पोते को, बेटी को, नवासी को। तो मतलब जो उसकी असल है, बाप दादा, फिर उसके वालिद, उनको भी नहीं दी जा सकती। फिर फ़र्क से मुराद यह है कि अपनी औलाद को भी नहीं दी जा सकती। और इसी तरीके से जो कुरैशी हो, सादात हों, उनको भी ज़कात नहीं दी जा सकती, क्योंकि ये ज़कात जो है अपने माल को साफ सुथरा करने के लिए एक चीज़ निकाली जाती है। तो लिहाजा अपने वालिदैन को या अपनी औलाद को ऐसी चीज़ नहीं दी जा सकती। और जो सादात हैं, जो हाशमी हैं, उनको भी नहीं दी जा सकती। और इसी तरीके के साथ जो है दो मियाँ बीवी जो होते हैं वो भी आपस में एक दूसरे को नहीं दे सकते, क्योंकि जो ज़कात के मुस्तहिकीन हैं उनके अंदर इनका नाम नहीं है। और रही बात यह कि शोहर और बीवी का ताल्लुक, तो अगर बीवी मालदार है और अपने शोहर को देती है तो एक ही घर में लगेगी, तो इसकी भी इजाज़त नहीं है। फुक़हा किराम ने मना किया है। फतावा हिंदिया शरीफ जल्द नंबर 1 सफ़र नंबर 170 है। और इसी तरह फतावा रिज़वी शरीफ में दुर्र मुख्तार में मना किया गया है कि मियाँ बीवी एक दूसरे को नहीं दे सकते। और इसके साथ साथ सजात का मैंने हवाला दे दिया। और जैसे बहन भाई होते हैं वो आपस में एक दूसरे को दे सकते हैं अगर उनके घर बार अलग अलग हों। ऐसा नहीं कि एक ही घर में रहते हैं, एक ही सरबराह है और वो बड़ा भाई छोटे भाई को दे दे, ऐसा नहीं है। और गैर मुस्लिम को भी, हाँ, गैर मुस्लिम को ये जो सदकात वाजिबा होते हैं ये नहीं दे सकते। नवाफिला जो है जब आप मुसलमानों को दे चुके और उनको डबल भी दे दिया, फिर एंड में आपके पास आके बच गया है, तो फिर उस सूरत में ये है कि उसको दे सकते हैं। लेकिन ये जो ज़कात है ये वाजिब होती है, वाजिब के लिए मुस्लिम का होना जरूरी है।
ٹھیک ہے، اور اس میں ہی میں آپ کی اجازت سے ایک اور ایڈ کر دیتی ہوں، ناظرین مسجد کی تعمیر ہو یا کفن دفن ہو اس میں بھی زکوٰۃ لگانا جائز نہیں ہے، جو ہمیں بتاتا ہے دین اسلام، اس کے اعتبار سے بھی ایسے ہاں زکوٰۃ مدرسے میں دی جا سکتی ہے، مسجد میں، مسجد کی تعمیر میں نہیں ہوتی، کیونکہ مسجد اللہ کا گھر ہے، بڑا مقدس گھر ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا جو ہم بات کر رہے تھے مفتی صاحب کے جن جن لوگوں کو دے سکتے ہیں یا جن کے اعتبار سے، تو میں چاہوں گی کہ اس میں بھی جو ایک دو پوائنٹس ہمارے رہ گئے تھے پالتو جانوروں کے حوالے سے، وہ زمین کا جو معاملہ ہے اس پہ بھی تھوڑی سی رہنمائی فرما دیجیے۔ ہاں جی، ہماری عوام میں ایک بات مشہور ہے، گھر میں جو جانور رکھے ہوتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی تو کوئی زکوٰۃ ہے ہی نہیں جی، تو اس حوالے سے یہ یاد رکھیے کہ آپ کے جو جانور ہیں، مثال کے طور پر آپ کے پاس ایک چیز رکھی ہے وہ 20,000 روپے کی ہے، آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہمارے پاس 50,000 تو پورا ہوا نہیں ہے، زکوٰۃ ہی نہیں ہے، اس 20,000 کے علاوہ آپ نے بکریاں پالی ہوئی ہیں یا آپ نے گھر کے اندر کوئی دوسرا جانور رکھا ہوا ہے جو بڑا قیمتی ہے، تو اس 20,000 کے ساتھ اس جانور کی قیمت کو بھی ملایا جائے گا۔ تو یہی کہہ رہی ہوں کہ یہ بہت انتہائی اہمیت ہے، یہ لوگوں کو نہیں معلوم، زیادہ تر لوگوں کو نہیں پتا یہ جانوروں کے معاملے پہ، اس کو تھوڑا سا آپ اس کی تھوڑی ایکسپلینیشن دے دیں اور لوگوں کو بتا دیں کہ لوگوں کو نہیں معلوم کہ جانوروں کے حوالے سے بھی زکوٰۃ دی جاتی ہے۔ اس حوالے سے یہ ہے فقہاء کرام نے جو لکھا ہے، ایک انہوں نے تعداد بیان کی ہے، اگر دوسرا آپ کے پاس مطلب مال نہیں ہے، صرف آپ کے پاس بکریاں ہیں یا صرف آپ کے پاس چوپائے ہیں، تو اس صورت میں کچھ تعداد بیان کی گئی ہے، بکریاں ہیں۔ اور یہ پالتو جانوروں کا جو معاملہ، جیسے بہت خوبصورت بڑے بڑے جانور پالے ہوتے ہیں، بلی اور اس طرح کے، تو پھر اس حوالے سے جی پالتو جانور جو آپ گھر پہ پالتے ہیں بڑے قیمتی قسم کے ہوتے ہیں، تو ان پر بھی زکوٰۃ لازم ہوتی ہے آپ پر، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ یہ کہیں کہ میرے پاس تو 2 بکریاں ہیں اور دونوں میری 40,000 روپے کی ہیں، 60,000 کی یہ نہیں ہے، تو ان 40,000 یہ ہو گئے، اور آپ کے پاس کوئی قیمتی سامان رکھے جو استعمال میں نہیں آتا وہ 20,000 روپے کے، 40 اور 20 ملا کے 60 بن گئے، آپ صاحب نصاب پہنچ گئے اور آپ جو ہے نا صاحب استطاعت بھی بن گئے، اب آپ پر زکوٰۃ لازم ہو جاتی ہے۔ اگر صرف بکریاں ہیں تو اس حوالے سے علماء کرام نے ان کی تعداد بیان کی ہے، کسی نے لکھا کہ 30 بکریاں ہوں، کسی نے لکھا 40 بکریاں، ان کی مقدار، ان کی تعداد اور ان کا ریٹ، ان کی قیمت معلوم کر کے جو اس وقت کی موجودہ قیمت ہے پھر اس قیمت کے اندر سے زکوٰۃ نکالی اور جائے یہ گی۔ جس طرح سے پرشین بلی اور یہ اس طرح کا بھی ایک سوال ہے کہ لوگوں نے پالی ہوئی ہوتی ہے بچوں نے گھر میں، اور وہ بہت مہنگی بریڈ ہوتی ہے، اس میں بھی مختلف، تو کیا اس کے حوالے سے بھی ہوگا؟ دیکھیے بالکل قیمتی ہر وہ چیز جو آپ خرید کر لائیں، اپنے پیسے بھر کے لائیں، خواہ وہ بلی کیوں نہ ہو، لاکھ روپے کی بلی لے کے آ گئے آپ، اس میں بولتے ہیں کہ بلی کی کیا زکوٰۃ ہے، اب لاکھ روپے تو اس میں کھپ گئے نا، تو اس لاکھ کی بھی زکوٰۃ نکلے گی 2,500 روپے۔ اچھا صحیح ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا وہ یہ بتا دیں کہ زیادہ تر بچوں نے آج کل وہ پرشین بلیاں اور اس کی جو بریڈ ہے وہ پالی ہوئی، اور آپ نے بالکل درست فرمایا، اس کی قیمت ایک بلی کی 1,00,000 روپے 1.5 لاکھ روپے تک چلے جاتی ہے۔ اچھا وہ زمین کے اعتبار سے بھی بتا دیجیے مفتی صاحب، یہ بھی سوال آیا ہے ہمارے پاس بریک میں کہ وہ زمین کے حوالے سے جو ہوتا ہے کہ زمین کی پیداوار پہ جس طرح سے زکوٰۃ فرض ہوتی ہے، اور نہری ہو یا چاہی زمین ہو کے اس کی فصل کے حوالے سے بھی۔ اچھا اس میں یہ ہوتا ہے کہ زمین کے اندر سے جو ہمیں پیداوار ملتی ہے اس کا نام رکھا گیا عشر، جی عشر، تو یہ عشر بھی جو ہے نا جی واجب ہوتا ہے، اس کا بھی درجہ وہی ہے جو زکوٰۃ کا ہے، اور جب آپ زمین کی کاشتکاری کر لیتے ہیں، فصل اگانے کے بعد کاٹ لیتے ہیں، تو آپ اس کا ٹوٹل آپ ملائیں گے، اس ٹوٹل میں سے 10واں حصہ آپ نے نکالنا ہے، اس کا تذکرہ 10ویں پارے کے اندر کیا گیا ہے، اور اسی عشر کا حکم دیا گیا ہے۔ ہاں اگر آپ کی زمین وہ ہے کہ جو صرف اور صرف جو سرکاری پانی ہے، آپ مطلب خرید کے پانی نہیں لگاتے، تو اس کا الگ حکم ہوگا، اور اگر آپ خرید کے لاتے ہیں پانی جیسے خرید کے پھر بندہ اس کے اندر جو ہے نا کاشتکاری کرتا ہے، اس کا ایک الگ حکم ہے، لیکن زمین کے اوپر جو لازم ہوتی ہے اس کو عشر کہا جاتا ہے، عشر بھی زمین کے اوپر لازم ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، چلیں یہ بڑا اچھا ہے کہ آپ نے اس حوالے سے بھی تفصیلاً بتا دیا، جو ڈاؤٹس تھے وہ کلیئر ہو گئے اچھی طریقے سے۔ اچھا فطر کے حوالے سے بھی ہم صدقہ فطر کے بارے میں بھی بات کر رہے ہیں، اور صدقہ فطر کی اہمیت اس قدر سے زیادہ کیا ہوگی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں ہے ناظرین کہ عید الفطر سے قبل پیدا ہونے والا ایک دن کا بچہ بھی جو ہے وہ فطرانہ ادا کرنا اس پر بھی لازم ہے۔ مفتی صاحب میں چاہوں گی ایسا بالکل در مختار علی رد مختار جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 203 پہ ہے، اور اسی طرح فتاوی ہندیہ کی جلد 1 کے اندر ہے، اور فتاوی رضویہ کے اندر موجود ہے کہ ہر وہ شخص کہ جو عید سے ایک لمحہ پہلے بھی اگر اس دنیا میں آ گیا ہے تو اس کے سربراہوں کو، اس کے والدین کو چاہیے کہ اس کی طرف سے بھی فطرہ نکالیں، اور یہ صدقہ فطر جو ہے واجب ہوتا ہے، خواہ وہ چھوٹا بچہ کیوں نہ ہو، یہ اگر کوئی عاقل ہو، بالغ ہو، نابالغ ہو، چھوٹا ہو، بڑا ہو، ہر کسی پر یہ صدقہ فطر نکالنا واجب ہے۔ اور اس سال کا جو صدقہ فطر مقرر کیا گیا ہے 150 روپے مقرر کیا گیا ہے۔ اچھا مفتی صاحب ایک سوال یہ بھی آیا ہے کہ کیا جیسے جو اب یہ بھی مالی حیثیت سے بھی لوگوں کے گھروں میں فرق ہوتا ہے، کوئی بہت امیر کلاس سے بلانگ کر رہا ہے، یا کوئی مڈل کلاس سے متوسط طبقے سے ہے، یا پھر کوئی اس سے نیچے طبقے سے بلانگ کر رہا ہے، تو کیا فطرہ جو ہے وہ سب کے لیے ایک ہی اس کی قیمت ہوگی؟ اور اگر کوئی مطلب متوسط طبقے سے تعلق رکھتا ہے یا اس سے کم گھرانے سے تعلق رکھ رہا ہے تو کیا وہ بھی
देखिए ये जो 150 रुपए मैंने बताया ये तो गंदम और जौ के हिसाब लगाया गया, गंदम के हिसाब से 150 रुपए बनते हैं। अब हर वो शख्स जितनी वो इस्तिताअत रखते हैं अपनी इस्तिताअत के मुताबिक ही वो फितरा निकालेगा, कोई जौ का निकालेगा, कोई किशमिश का निकालेगा और कोई अंगूरों का निकालेगा, तो इसकी तफसीलात मिल सकती हैं। और तो लेकिन ये कि जिसको अल्लाह ने जितना नवाजा है वो उस हिसाब से ही फितरा निकालेगा। ये जो 150 रुपए हम बताते हैं ये गंदम के हिसाब से बताए जाते हैं। ठीक है मुफ्ती साहब से तकरीबन आज के हमने फितरे और सदके ज़कात के एतबार से सारे सवाल पूछ लिए हैं। मुफ्ती साहब अगर आप इसमें कुछ ऐड करना चाह रहे हैं तो मुझे बता दें, वरना फिर मैं आगे बढ़ूं। जी उसमें मैं ये ऐड करना चाहूंगा कि जो ज़कात देने वाले हैं उनके लिए खुशखबरियां क्या हैं और जो नहीं देते उनके लिए वईदें क्या हैं। अच्छा चले वो आप बता दें पहले, फिर हम अपने कवालों की तरफ चले। जी खुशखबरी से मुराद ये है कि जब आप ज़कात देते हैं तो ज़कात से आपका माल पाक हो जाता है। फिर अल्लाह ताला फरमाता है मसलुल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम फ़ी सबीलिल्लाह, कि हम उनको दुगना तिगना 7 हिस्से करके ज्यादा दे देते हैं। फिर ये कौल भी मिलता है कि 70 हिस्सा ज्यादा बढ़ा कर दिया जाता है। और फिर इसी तरह अल्लाह फरमाता है कि ज़कात देना गोया कि अल्लाह ताला की रहमत को समेटना है। और फिर जो ज़कात नहीं देते उनके हवाले से जो लिखा गया है कि अत-तरगीब अत-तरीक़ किताब का नाम है, जल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 301 पे है कि जो शख्स ज़कात नहीं देता उस पर अल्लाह ताला और फरिश्तों की लानत होती है। और फिर अल्लाह ने इस माल का नाम रखा वल्लज़ीना यकनिज़ूना ज़हब वल फ़िद्दा, इसका नाम है माल किन्ज़, यानी वो माल जिसके आप ज़कात नहीं निकालते। तो कुरान ये कह रहा है कि उनके लिए फबश्शिरुहुम बिअज़ाबिन, दर्दनाक अजाब की उनको बशारत दे दो कि जिन्होंने ज़कात और फितरा नहीं दिया, ये उनके लिए वईदें हैं। सही, बिल्कुल आपने बहुत ज़बरदस्त बताया और रोशनी भी डाली सारे मामलात पर। नाज़रीन गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे, ट्रांसमिशन के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और हमारे साथ हामिद साबरी कव्वाल भी मौजूद हैं। और हामिद साबरी कव्वाल आज यहाँ पे मौजूद हैं, वो क्या कलाम पेश करेंगे आज उन्हीं की तरफ थोड़ा सा चलते हैं। हामिद साबरी कव्वाल आप लोगों को खुशामदीद, कौन से कलाम तैयार करके लाए हैं आज के एतबार से और क्या पेश करेंगे? वालेकुम सलाम जी, आज मैं हम सुनाऊंगा, मैं आपको हम सुनाएंगे। बहुत खूबसूरत, चले जी तो शुरू कीजिए। अल्लाह
کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے، کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے، بے طلب مجھ کو دیے جاتا ہے دینے والا، مجھ کو دیے جاتا ہے دینے والا، ہاتھ اٹھتے نہیں نیت میری بھر جاتی ہے، اللہ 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 اے میرے اللہ، ہاں پہنچے میرا جی پر عرش تک مصطفیٰ، جب نہ معبود بندے میں پردہ رہا، تب ملائک نے حضرت سے جھک کر کہا، ساری مخلوق میں، ساری مخلوق میں حق نما کوئی تو، اے میرے اللہ، ساری مخلوق میں، ساری مخلوق میں حق نما کوئی تو، یہ زمین جب نہ تھی یہ جہاں جب نہ تھا، یہ زمین جب نہ تھی یہ جہاں جب نہ تھا، یہ زمین جب نہ تھی ہاں یہ جہاں جب نہ تھا، یہ زمین جب نہ ہو یہ جہاں جب نہ تھا، یہ زمین جب نہ تھی یہ جہاں جب نہ تھا، چاند سورج نہ تھے آسماں جب نہ تھا، چاند سورج نہ تھے آسماں جب نہ تھا، راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا، راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا، جب نہ تھا کچھ یہاں، جب نہ تھا کچھ یہاں، ہاں مگر تو ہی تو، اللہ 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 اللہ، جب نہ تھا کچھ یہاں، تو ہی تو، اللہ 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 اللہ، لا الہ یا میرے اللہ، لا الہ تیری شان یا وعدہ ہو، لا الہ تیری شان یا وعدہ ہو، تو خیال و تجسس تو ہی آرزو، تو خیال تجسس تو ہی آرزو، آنکھ کی روشنی دل کی آواز تو، آنکھ کی روشنی دل کی آواز تو، ابھی تو ہے بھی تو، ابھی تو ہے بھی تو، ابھی تو ہے بھی تو، ہوگا بھی تو ہی تو، اللہ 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 اللہ، اے میرے اللہ کبھی تو ہے بھی تو، ابھی تو ہے بھی تو، کبھی تو ہی تو، اللہ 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 اللہ، لا الہ تیری شان یا وعدہ ہو، لا الہ ہاں تیری شان شان شان، لا الہ یا اللہ تیری شان شان شان، لا الہ سنا کو پتا پتا ہے خدایا دم بدم تیرا، تو بتا بتا ہے خدایا دم بدم تیرا، زمین و آسماں تیرے ہیں موجود آدم تیرا، زمین و آسماں تیرے ہیں موجود عالم تیرا، تیرا کھا کر جو دنیا میں تیرے شکوے کرے یا رب، تیرا کا کہیں جو دنیا میں تیرے شکوے کرے یا رب، تعجب ہے کہ ان پر بھی رہے لطف و کرم تیرا، تیری شان شان شان، لا الہ یا اللہ تیری شان شان شان، لا الہ یا اللہ تیری شان شان شان، یا خدا تو ہے حقیقت میں صدا تیری ہے، یا تو ہے حقیقت میں صدا تیری ہے، حسن تیرا ہے حسینوں میں ادا تیری ہے، تیرا ہے سینوں میں ادا تیری ہے، تیری مرضی کے سوا کچھ نہیں درکار مجھے، تیری مرضی کی دیوا کچھ نہیں گردار مجھے، میں بھی راضی ہوں اسی میں جو رضا تیری ہے، تیری شان شان شان، لا الہ یا اللہ تیری شان شان شان، لا الہ یا اللہ تیری شان شان شان، لا الہ یا اللہ تیری شان شان شان، لا الہ
सना को पत्ता पत्ता है खुदाया दम बदम तेरा सना को पत्ता पत्ता है खुदाया दम बदम तेरा जमीनो आसमां तेरे हैं मौजूदो आदम तेरा जमीनो आसमां तेरे मौजूदो आदम तेरा तेरा कागर जो दुनिया में तेरे शिकवे करे यार तेरा कागर जो दुनिया में तेरे शिकवे करे यार ताजुब है कि उन पर भी रहे लुत्फो करम तेरा तेरी शान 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 ला इलाहा या अल्लाह तेरी शान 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 ला इलाहा या अल्लाह तेरी शान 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 ला इलाहा अल्लाह अल्लाह करते करते हूँ नजर आया मुझे अल्लाह अल्लाह करते करते हूँ नजर आया मुझे अल्लाह अल्लाह करते करते हूँ नजर आया मुझे हूँ मैं जब मैं गुम हुआ जब मैं गुम हुआ तू नजर आया मुझे तेरी शान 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 ला इलाहा या अल्लाह तेरी शान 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 ला इलाहा या अल्लाह तेरी शान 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 ला इलाहा तेरी शान या वादा हूँ तू ख्यालो तजस्सुस हुई आरज़ू आँख की रोशनी दिल की आवाज तू आँख की रोशनी दिल की आवाज तो अभी तू है भी तू अभी तू है भी तो होगा भी तू ही तू अल्लाह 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 हामिद साबरी कव्वाल और मैं मुफ्ती मोहम्मद जाहिद हसन रिजवी साहब आपकी तरफ आऊँगी। मुफ्ती साहब मैं चाहूँगी कि आप चूँकि दुआ की घड़ियों की तरफ हम बढ़ चुके तो मैं चाहूँगी कि आप दुआ करा लीजिए ताकि फिर हम अपने उसका इख्तिताम भी करने की तरफ शामिल हो, तो दुआ करवा लीजिए। आमीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लु अलैहि। मौला करीम हमारी आज की इस हाज़िरी को अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमा। या रब्बल आलमीन या अरहमर राहिमीन अपने महबूब के वसीले जलीला से हमारे गुनाहों को मुआफ़ फरमा। परवरदिगार आलम हमें दीन और दुनिया के इनामात अता फरमा। मेरे मौला इस वक्त उम्मत मुस्लिमा के अंदर कोरोना वायरस जैसा मूज़ी मर्ज बढ़ चुका है। मेरे मौला इस मर्ज से हम सबको छुटकारा अता फरमा। या रब्बल आलमीन पूरी उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत फरमा। या इलाहुल आलमीन हमारे सगीरा कबीरा तमाम गुनाहों को मुआफ़ फरमा। हमारी टूटी फूटी इबादत को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। माह सियाम, माह गुफरान, माह रमदान ये हमसे जुदा होने वाला है। मेरे मौला इसके जुदा होने से पहले पहले हमारी मग़फ़िरत फरमा। हमारे मरहूमीन को जन्नत में आला मकाम अता फरमा और हमारे टूटे फूटे सजदे, टूटी फूटे इबादत, टूटे फूटे रोज़े अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमा। या रब्बल आलमीन प्यारे हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम का सदका K21 न्यूज़ चैनल को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमा। इसकी पूरी टीम की कोशिशों को, काविशों को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या रब्बे ज़ुल जलाल वल इकराम इस K21 न्यूज़ चैनल के जितने भी कारकुनान काम करने वाले हैं, पसे पुश्त हैं, कैमरे के पीछे हैं, लेकिन काम कर रहे होते, मेरे मौला उनको अजर अज़ीम अता फरमा। बिलखुसूस हमने तेरे महबूब की सनाएं बयान की हैं, तारीफ़ें बयान की हैं, मेरे मौला इनको भी अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या इलाहुल आलमीन हमारी बहन रिदा सैफी के इल्म में, अमल में बरकतें पैदा फरमा। इनको दिन दुगनी रात जुगनी तरक्कियां अता फरमा। या इलाहुल आलमीन दीन और दुनिया के इनामात से सरफराजियां फरमा। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन या रब्बुल आलमीन। बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब आपका। अपनी दुआ में आपने मेरे इल्म के बारे में जो इजाफे की दुआ की, बहुत ही बेहतरीन दुआ है और यकीनी तौर पे हम सबको इस बारे में बार बार अपने लिए दुआ करनी चाहिए कि रब ताला हम जब तक, क्योंकि कहते ना कि माँ की गोद से लेके कब्र तक आप एक स्टूडेंट के तौर पर आए इस दुनिया के अंदर और आपका जो सीखने का अमल है वो वक्त के साथ साथ बढ़ना चाहिए। जो अगर शख्स अपने इल्म में इजाफा नहीं करता तो वो कोरा रह जाता है, कोरे कागज़ की तरह होता है। तो वक्त के साथ साथ आपको अपने इल्म में इजाफा करना चाहिए। नाज़रीन, आज हम 25वें रोज़े के हवाले से हमने गुफ्तगू की, ज़कात का फित्र और सदक़े के ऊपर गुफ्तगू हुई। साथ ही अपनी मेज़बान रिदा सैफी को जी इस नशिस्त से, इस ट्रांसमिशन से आप इजाज़त दें। साथ ही साथ जाते जाते हमारे साथ चूँकि हामिद साबरी कव्वाल यहाँ पर मौजूद हैं तो मैं उनसे कहूँगी, क्योंकि हमारे पास वक्त नहीं है, 2 मिनट है ज़्यादा से ज़्यादा 2 से 3 मिनट, तो आप छोटा सा कोई कलाम पेश कर लें, उसी से हम फिर चले जाएंगे।
दिल हो मेरी जान मदीने वाले मेरा दिल हो मेरी जान मदीने वाले मेरा दिल हो मेरी जान मदीने वाले मेरा दिल और मेरी जान मदीने वाले तुझ पे सो जाने से तुझ पे सो जाने से कुर्बान मदीने वाले तुझ पे सो जाने से कुर्बान मदीने मदीने वाले आका तुझ पे सो जाने से कुर्बान मदीने वाले बरदे बरदे मेरे आका मेरी जोड़ी बरदे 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 मदीने वाले आका बरदे बरदे मदीने वाले आका बरदे बरदे मेरे आका मेरी जोड़ी बरदे अब न रखे सरो सामान मदीने वाले अब बरदे सरो सामान मदीने मदीने वाले आका अब न रखे सरो सामान मदीने वाले सगे तैबा मुझे सब कह के पुकारे बेगम सगे तैबा मुझे सब कह के पुकारे बेगम या रसूल सगे तैबा मुझे सब कह के पुकारे बेगम यही रखना मेरी यही रखना मेरी पहचान मदीने वाले यही रखना मेरी पहचान मदीने मदीने वाले आका यही रखना